अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो क्या मिंटो फैमिली भूखी हो गई है, जिसकी वजह से बेचारे कंगाल हो गए हैं। इनको गाड़ी सेल करना पड़ी प्लाट की इंस्टॉलमेंट के लिए। इनके पास पैसे बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। इंडोनेशिया में इतना ये खर्चा करके आए हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद बात करेंगे कि क्या ये तस्वुर जो है बाकी 4 भाइयों का सगा भाई है या कि ये सौतेला भाई है, इस पे भी बात करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। जी, तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि तसव्वुर साहब ने अपनी गाड़ी सेल कर दी है। अब इससे तो हमारा कुछ लेना देना नहीं है कि उन्होंने गाड़ी सेल की है, क्यों की है, किस लिए की है, क्योंकि हमें हक भी नहीं बनता। गाड़ी उसकी है, वो चाहे सेल करे, रखे, कुछ भी करे, उसकी अपनी मर्जी। लेकिन हमने बात करनी है जो उसने वीडियो में झूठ बोला। अगर वो सीधे सीधे गाड़ी सेल कर देता तो कोई मसला नहीं था। हाँ, कह देता कि भाई मेरी मर्जी, मैंने गाड़ी सेल कर दी, मेरी गाड़ी थी, मुझे मेरा दिल किया, मुझे लगा कि मुझे सेल करनी चाहिए, मैंने कुछ और अच्छा सोचा हुआ है अपनी फैमिली के लिए, तो ठीक था। लेकिन अगेन इस बंदे ने अपनी बीवी की, हबीबा सियानी की उसके ऊपर अमल करते हुए, जो उसके तौर तरीके हैं उस पर अमल करते हुए उसने भी झूठ बोला। झूठ क्या बोला कि भाई हम गाड़ी इसलिए सेल कर रहे हैं क्योंकि भाई हम बड़े गरीब हो चुके हैं, कंगाल हो चुके हैं, हमारे पास पैसे ख़त्म हो चुके हैं। मैंने पहले इससे अपने दोस्त से उधार पैसे मांगे हैं, उसने कहा है मेरे पास पैसे नहीं हैं, तो मुझे इसने मशवरा दिया कि मैं तुम्हारी गाड़ी सेल करवा देता हूँ। हालांकि वो गाड़ी खुद ख़रीद रहा है, सेल नहीं करवा रहा, खुद ख़रीद रहा है। तो मोहतरम फरमाते हैं कि इंस्टॉलमेंट के पैसे नहीं बन रहे, तो तुम लोगों ने कोई 10 करोड़ का प्लॉट तो लिया हुआ नहीं है जो तुम पैसे जो है वो सॉरी जो मंथली देते हैं। इंस्टॉलमेंट तो उन्होंने दे दी होगी, जो मंथली एक पेमेंट होती है। अगर आप वो किस्तों पे लेते हैं, अगर आप कोई प्रॉपर्टी, तो उसके लिए एक मंथली पेमेंट आपको देनी होती है। तो भाई 2 साल का अरसा हो गया, बेचारे के पास इतने पैसे नहीं बचे कि करोड़ों का जो इसने प्लाट लिया हुआ है झांग सिटी में, उसके ये बेचारा पैसे नहीं दे पा रहा। इतना ये गरीब और कंगाल होके आया इंडोनेशिया से कि ये 2 साल हो गए हैं, इसकी टाइम लिमिट ख़त्म हो गई है और ये पैसे नहीं दे पा रहा। इसने ये गाड़ी इसलिए सेल कर दी। अब इसकी ये बात आपने नोट रखनी है कि इसने ये जो झूठ बोला है कि मैंने गाड़ी इसलिए सेल की है कि मैंने अपनी प्रॉपर्टी के पैसे देने हैं, ये इसने बहुत बड़ा झूठ बोला है। आप खुद सोचें, जो बंदा गाड़ी का आदी हो जाता है, क्या वो इसलिए गाड़ी बेचता है कि भाई चंद लाख का एक प्लॉट है जो कि ये इजीली हर मंथली ये पैसे दे रहे हैं, दे सकते हैं, और ये चाहें तो इकट्ठे भी दे सकते हैं, लेकिन ये जानबूझकर मंथली देते हैं क्योंकि इनके लिए आसान रहता है। इसके बावजूद ये अपनी आदतों से बाज नहीं आए और इन्होंने झूठ बोला कि हमने सिर्फ प्लॉट के लिए ये गाड़ी बेची है, जबकि ज़रूर इन्होंने कुछ और सोच रखा होगा। ज़रूर इन्होंने मतलब कि इससे अच्छी गाड़ी खरीदनी होगी, जिसकी वजह से इसने ये गाड़ी बेची। और इंडोनेशिया से, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि जितना इसने बोला इससे ज़्यादा ये कमा के आया है, मतलब जितना लगाया उतना उससे डबल इन्होंने कमाया है। ये झूठ बोल रहा है। अब जो कमाया है, जारी बात है, एवं तो नहीं ना इतनी फुदक करी इसकी बीवी कि इधर जाना है, उधर जाना है, बाहर शिफ्ट होना है, दूसरी कंट्री शिफ्ट होना है। इधर तो कभी लाहौर की बातें हो रही हैं, और ज़्यादा जो बातें हो रही हैं दूसरी कंट्री में शिफ्ट होने की, वो पल्ले पैसे हों तो ही इंसान इस तरह फुदकता है ना। एवं तो कोई नहीं फड़के मारता कि मैंने कहीं और शिफ्ट होना है, किसी और कंट्री में शिफ्ट होना है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पैसे की किल्लत नहीं है इनके पास, लेकिन आदत से मजबूर जो इनकी एक झूठ बोलने की आदत है। मुझे नहीं पता कि अम्मा जी का ये सौतेला बेटा है या सगा बेटा है, उस पर भी जाके बात करती हूँ कि ये अपनी बीवी के मतलब नक्शे कदम पर चल रहा है मुकम्मल तौर पर। 100% जो तरबियत इस वक्त नज़र आ रही है मुतसव्विर साहब में, वो उसकी बीवी की नज़र आ रही है। एक तरबियत होती है जो माँ करती है, और एक तरबियत होती है जो या तो बीवी अगर शोर पे हावी हो जाए तो शोर की तरबियत वो करती है, और अगर शोर हावी हो जाए तो फिर वो अपने हिसाब से अपनी बीवी की तरबियत कर लेता है। लेकिन यहाँ पे तो मामलात कुछ उल्टे ही नज़र आ रहे हैं। अब चंद लाख रुपए का जो वो प्लॉट है उसके लिए कोई गाड़ी सेल करता है? आप मुझे बताएं, कौन अक्लमंद बंदा गाड़ी सेल करता है? तो बात सादा सी मुख्तसर सी ये है कि इन्होंने गाड़ी और अच्छी लेनी होगी, इससे बेहतर लेनी होगी, क्योंकि गाड़ी के बगैर इनका गुजारा नहीं है। सिटी में आना जाना, जो इसकी बीवी की जो ऐश परस्ती की उसको जो लत लग चुकी है, जितनी वो आज़ाद हो गई, आपको लगता है कि वो गाड़ी के बगैर रहेगी? कभी भी नहीं रहेगी। अब आप देखिए, गान करीब नई गाड़ी भी आएगी, लेकिन ये झूठ इसका आपने माइंड में रखना है कि इसने क्या बोला था कि मैं गाड़ी इसलिए सेल कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास अपनी प्रॉपर्टी को क्लियर करवाने के लिए अमाउंट ख़त्म हो चुकी है और 2 साल हो गए हैं, टाइम लिमिट ख़त्म हो गई, इसलिए मैंने गाड़ी सेल कर दी। अब आ जाते हैं जी अम्मा पर। अम्मा आई हुई हैं, इनकी मतलब कि इस उम्र में भी इनकी अम्मा इनकी चाकरियाँ कर रही है, गैरत नाम की रखती नहीं है इन लोगों में। ये 5 बेटे जो अम्मा ने, जिनको परवान चढ़ाया, पढ़ाया लिखाया,
اور اس قابل بنایا کہ آج یہ اپنے اپنے گھروں میں سکون کی زندگی بسر کر رہے ہیں. لیکن ان میں سے سب سے جو نکما اور نیلا دیلا اس کا بیٹا ہے بڑا، جو سب سے مان جس پہ زیادہ ہوتا ہے ماؤں کو کہ ہمارا بڑا بیٹا ہے اور باقی بہن بھائیوں کا بھی وہ خیال رکھے گا، لیکن اس نے ایک بھی دن بڑے ہونے کا فرض نہیں نبھایا. وہ بڑے ہونے کا جو فرض ہے وہ نبھا رہے ہیں منور بھائی، جو اپنے فیملی کو، اپنے بھائیوں کو، اپنی امی ابو کو بڑے اچھے سے ساتھ لے کے چل رہے ہیں اور صحیح نظر آتا ہے کہ وہ بڑے بھائی ہونے کا فرض نبھا رہے ہیں. لیکن یہاں پر افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ یہ اتنا مطلب کہ سیلفش انسان ہے کہ اس کی اماں نے جو اس کی تربیت کی تھی، کیونکہ اس کی امی نے تو ان کی اچھی تربیت کی تھی جو مجھے سارے باقی بچوں میں نظر آتی ہے، لیکن اس کی تربیت دوبارہ سے اس کا برین واش کیا اس کی بیوی نے آ کے، اس کو لالچی بنایا، اس کو حریص بنایا، اس کو سیلفش بنایا، جو صرف اپنا سوچتا ہے اور کسی کا بھی نہیں سوچتا. صرف اور صرف ان کو یہ ہوتی ہے کہ بھئی ہم نے کس طرح عیش والی زندگی گزارنی ہے. اماں ابا کو سال کے بعد ایک آدھا سوٹ دے کے یا ایک آدھا نوٹ ابا کے منہ پہ مار کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا. اس کے علاوہ ان کے سر پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے. ان کی اماں خود سارا کام کرتی ہیں اپنا. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ منور بھائی کی جو وائف ہیں وہ گئی ہوئی ہوں تو حبیبہ جو ہے وہ اپنے ساس سسر کے لیے کھانے بنا رہی ہو، 2-4 دن ان کی ذمہ داری اٹھائی ہو. کبھی ایسا ہم نے نہیں دیکھا. حبیبہ کرتی ہیں یا پھر کرن کرتی ہیں، دونوں مل بانٹ کے کرتی ہیں. زیادہ تر منور بھائی کے اوپر ہی اپنے پیرنٹس کی ذمہ داری ہے، پورے گھر کی ذمہ داری ہے. اگر لیاقت نے بھی آنا ہے تو وہ بھی انہوں نے ہی دیکھنا ہوتا ہے. باقی بھائیوں کا کیا ہے کہ بھئی وسیم تو اپنا ابھی بنا رہا ہے گھر، ٹھیک ہے، اور صداقت جو ہے وہ 1 ٹائم کا کھانا بنا دے گا، 2 ٹائم کا بنا دے گا، باقی وہ 3 دن سٹے کرے، 4 دن سٹے کرے. وہ منور بھائی کی ذمہ داری ہوتی ہے، اماں کی ذمہ داری ہوتی ہے، کیونکہ منور بھائی اور اماں جو ہیں وہ گھر کو لے کے چل رہے ہیں. اور یہ جو سب سے بڑا نالائق نکما بیٹا ہے، اس کو میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اگر اس کا بھائی کبھی لیاقت آئے بھی تو یہ ہر بار ان کی مطلب کہ کھانا ان کے لیے بنائیں. بھئی کہیں کہ 1 دن کا کھانا ہم بنائیں گے اگر وہ 3 دن کا سٹے کر رہے ہیں، 1 دن کا ذمہ لے لیں. صداقت 1 دن کا یہ اور 1 دن کا منور بھائی. ایسا کبھی بھی نہیں ہوا. کبھی یہ ان لوگوں کی دعوت کرتے ہیں. اور اس بھائی سے، لاہور والے کے جو بیوی ہے نا، اس سے تو مجھے لگتا ہے حبیبہ بہت ہی جیلس ہے، بہت ہی چڑھتی ہے. اس سے اس کی ذرا بھی نہیں بنتی. اور ابھی بھی لاہور جا کے ہو کے آیا یہ، لیکن ان کے گھر نہیں گئے. اور پہلے بھی ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ یہ جب بھی لاہور جاتے تھے، پہلے بھی یہ کئی بار لاہور جا چکے ہیں، لیکن انہوں نے کبھی بھی ان کے گھر کا وزٹ نہیں کیا. ان کے گھر یہ جب بھی گئے ہیں 1-2 بار گئے ہیں. ایک تو ابھی انڈونیشیا جانے سے پہلے گئے اور اس ایک بار پہلے فیملی کے ساتھ گئے تھے جب یہ لاہور گھومنے گئے تھے. کبھی ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ اسپیشل اپنے بھائی کے گھر گئے ہوں. یہ اس قدر سیلفش فیملی ہے. اور آج یہ جو لاسٹ ویڈیو میں نے اس کی دیکھی ہے جس میں اس کی بیوی بستر میں سوئی ہوئی ہے، اس کی بیوی بستر میں سوئی ہوئی ہے اور یہ اوپر کیمرہ لے کے بیٹھا ہے، اس کی ویڈیو بنا رہا ہے. پھر میں غلط تو نہیں کہتی نا کہ یہ واش روم میں جا رہی ہے تو اس کے پیچھے پیچھے کیمرہ لے کے جا رہا ہے، یہ دانت برش کر رہی ہے تو اس کے پیچھے پیچھے، مطلب کہ یہ اکیلے 10 منٹ کی ویڈیو اکیلے نہیں بنا سکتا. یہ اس کے دوست آئے ہیں گاڑی خریدنے کے لیے، ان کے ساتھ اس نے جو کلپس بنائے ہیں اس میں بھی اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں نے کیا جھوٹ مسالے لگا کے اپنی آڈینس کو بتانا ہے کہ میں گاڑی کیوں سیل کر رہا ہوں. یہ اس طرح کا انسان ہے. بیوی بستر میں سوئی ہوئی ہے اور اس کے اوپر کیمرہ لے کے بیٹھا ہوا ہے بے شرموں کی طرح. اور نیچے لوگوں نے کامنٹس کیے تھے کہ بھئی اس قدر بے غیرتی مت کرو جو تم کر رہے ہو، سوئی ہوئی بیوی کو مت دکھاؤ، یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے. تو اس نے وہ کامنٹس جو ہے وہ ریموو کر دیے، وہ کمنٹس اس نے ریموو کر دیے اپنے چینل سے. تو تم تصور، کمنٹس ڈیلیٹ کرنے سے تو کچھ نہیں ہوگا نا، تم اپنی آڈینس کو خود ناراض کر رہے ہو. ویوز دیکھو، گندا گھٹیا ڈرامہ چلانے کا کتنے دن تم لوگوں کو فائدہ ہوا. ایک دن آئے گا کہ تمہارا چینل ماریہ بلال، اقصیٰ علی اور علی ویر اور ڈیلی روٹین اور اس طرح کے جتنے فیک یوٹیوبرز ہیں نا، جن کے ابھی وہ صابرہ، ٹھیک ہے، جن لوگوں نے گندی سٹوری سنائی، چلائیں، گندی کہانیاں سنائیں، لوگوں کو جھوٹ پہ مبنی کانٹینٹ بنایا، آج ان کے چینلز پہ کوئی جانا پسند نہیں کرتا. یہ نہ ہو کہ کل کو تمہارے ساتھ بھی یہی ہو جو آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے. اور ہوگا، آپ دیکھ لیجئے گا. کیونکہ جو کہتے ہیں نا کہ عورت کا، بے شک عورت سمجھدار ہو تو اس کا کہنا ماننا چاہیے، لیکن یہ تو بالکل ہی 100% اپنی بیوی پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے. اور اسی کے کہنے میں آ کے جو کچھ جھوٹ، ویسے ہو سکتا ہے اپنی مرضی کرتا ہو، لیکن کانٹینٹ کے معاملے میں مکمل طور پر حبیبہ کی چلتی ہے. حبیبہ جو کہتی ہے وہی یہ ویڈیو میں کہتا ہے. بہرحال جی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. بھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.